कहते मेरे साथ हो, मैंने कंघी ढूंढनी है। तो मेरे साथ, मेरी नज़र कमज़ोर है, उसे गाड़ी चलाई नहीं जानी, यहाँ रोको। ओ ये देखे नाज़रीन, जब भी एक पाँव रखे ना तो फ़ौरन गाड़ी आती है। अभी मैं कहने ही लगा था, गाड़ी उसी लम्हे आई है, गाड़ी हमारी को टक्कर मार के निकल गई है। ये एक इंतहाई ख़तरनाक मज़ाहिया वीडियो है, जिससे हो सकता है आप बेहोश हो जाएं या दीवाने हो जाएं, या अपने सर के बाल नोच कर जंगलों को निकल जाएं और वहाँ जाकर जिंगाला लाहू जिंगाला लाहू करते फिरें। इसलिए ज़्यादा खुशी बर्दाश्त ना करने वाले हजरात से इल्तमास है, इस वीडियो को हरगिज़ ना देखें, वरना ज़्यादा खुश होने के ज़िम्मेदार वो खुद होंगे। जी नाजरीन, ये है ड्राइवर साहब का घर है, टूटा फूटा घर है। जिस तरह इनकी अपनी पर्सनैलिटी है, इसी तरह इनका अपना घर है। तो नाजरीन, कल से ना ये बड़े परेशान फिर रहे हैं। हमने पूछा क्या हुआ, तो कहते हैं कि जी वो ना तुम लोग मेरी वीडियो बना के अपलोड कर रहे हो। मैंने क्या, हाँ आपको किसने बता दिया? कहता मैंने उसका ना मैं दोस्त के घर गया तो ना मुझे वीडियो दिखाई जिसमें मैं ही सारे कारनामे कर रहा हूँ। मुझे, मैंने कहा आपको कोई इतराज़ है तो बता दें। कहते नहीं इतराज़ वगैरह तो कोई नहीं, लेकिन मुझे सर एक मसला हो गया था। मैं कहता क्यों? कहता मीडिया इतनी मुझे मज़ाहिया लगी कि मैं ना बेहोश होते थे बचा। तो मैंने कहा तो अच्छी बात है, बेहोश नहीं हुए। कहते नहीं, वो मसला ये हुआ है कि मैं बेहोश तो नहीं हुआ लेकिन दीवाना हो गया, और मैं अपने सर के बाल नोच के ना जंगलों को निकल गया। अभी कुछ दिनों तक मैं दोबारा में तबीयत बहाल है, मैं वापस आया, घर देखा तो घर उल्टा पुल्टा पड़ा है। तो मैंने सोचा कि चलो ना पहले कंघी कर लेते हैं। तो मैंने कहा जब तुमने अपने सर के बाल नोच लिए हैं तो कंघी करने की क्या ज़रूरत है? कहते नहीं मैंने कंघी करनी है। ये देखें नाज़रीन, इसके सर के टाई बाल रह गए हैं, बाकी इसने नोच नाच के ना जंगलों में निकल गया था। तो मैंने कहा जंगलों में जाना भी था तो बाल नोचने की क्या ज़रूरत थी? कहते नहीं, ये जंगल की जो इंतज़ामिया थी उन्होंने कहा कि जहाँ कोई बंदा बगैर बाल नोचे ना आए, तो इसलिए मैं वहाँ। तो मैंने कहा वहाँ क्या करते रहे? कहते वहाँ मुझे उन्होंने कहा कि जब तक यहाँ रहना जिंगाला लाहू करते रहना है। मैंने कहा सारी बातों को छोड़ो, आप क्या ढूंढ रहे हो? कहते हैं मैं ना कंघी ढूंढ रहा हूँ। मैंने कहा वो वही कंघी इतनी जो तुम जिसमें 2-3 धंधे रह गए हैं, बाकी सारी, चलो बाहर निकलो। मैंने इसे कहा बाहर निकलो। तो बाहर कहीं गुम हो गई होगी या किसी ने बाहर फेंक दी होगी। कहता है नहीं मैंने तो इधर ही कहीं रखी, तो मुझे याद नहीं कहीं ना। जब मैं जंगलों में गया तो मुझे इतना याद है कि मैंने घर के कहीं ना, कहते मैं कि यही चोर ना हो ये सामने जो खड़ा हुआ है। कहता है नहीं, ये चोर काम में ये नशई ज़्यादा है, ये मेरा ना पार्टनर है, ये मुझे नशा ला के देता है। तो मैंने कहा इसको दूर कर दो, ये तो आपका नुकसान कर रहा है। कहते नहीं नुकसान तो नहीं, फिर मुझे नशा कौन लगता, मैं नशा छोड़ दूँ? कहता इतना आसान नहीं है नशा छोड़ना। तो मैंने कहा अच्छा चलो पहले कंघी तलाश कर लो। तो कंघी में तो मैं तुम्हें ना ऐसा करो, नहीं ना कंघी ला देता हूँ, इतने इतने तो मैं कर ही सकता हूँ। कहते नहीं, वो जो कंघी मेरी थी वो कंघी इन्होंने ना उसके बगैर मैं ना ज़िंदा नहीं रह सकता। मैं ये उसमें ये कि इतना जज्बाती होने की क्या ज़रूरत है, ज़िंदा नहीं रह सकता, कंघी है। 2-3 धंधे तो मैंने देखे थे, बाकी सारी कंघी तो वैसे ही फारग हो गई हुई थी। कहता कोई बात नहीं, मेरे सर पे भी 2-4 बाल ही रह गए हैं, उस हिसाब से जो सही मैच करती थी। तो मैंने कहा अच्छा चलो ठीक है, फिर ऐसा करते हो घर में तलाश की नहीं ना मिली तो चलो बाहर किसी ना कि कोई जो चोर हो गया जो लूट के चोरी करके ले गए उससे पूछ लेते हैं। तो कहता कैसे पता चलेगा? मैं बाहर तो निकलो ना, कोई पहले तो तुम्हारी वजह से ये देखो पूरा महल्ला खाली हो गया है। अब यहाँ के किसी अंदर के यहाँ के जो मकामी हैं, जो महल्लेदार है, उसने तो चोरी नहीं की, ये चोर लग रहा है। देखो ये किसी को बता रहा है कंघी ये हाँ, लेकिन ठहर रुको रुको रुको, इसके सर पे तो खुद बाल नहीं, तो इसने कंघी क्या करनी है? इसे पूछने की ज़रूरत कोई नहीं है। तो कुत्ता वैसे ही कंघी नहीं करता। तो इस दोनों को मेरे ख्याल पूछने का कोई फ़ायदा नहीं है, इसलिए कि कंघी से इनका दोनों का कोई तल्लक नहीं है। इस सामने बंदे से पूछोगे तो उन्हें मेरी कंघी देखी है कहीं पे? ठहरो पहले इसके सर के बाल देखो, करीब करो इसके सर के बाल हैं। लेकिन वो उसने जवाब भी नहीं दिया कि उसने कंघी चोरी की है कि नहीं की है। भाई हम तुमसे पूछ रहे हैं, कंघी चोरी तो नहीं की हमारी? तो लेकिन लगता है वो तो कोई हाथ पल्ला ही नहीं पकड़ा रहा यार। यहाँ के जो लोग हैं तो वो दरअसल बात नाज़रीन ये है कि ये पूरे महल्ले में आप सुनसान देख रहे होंगे। इसकी मेन वजह कि पूरा महल्ला हमारी हरकतों की वजह से ना महल्ला छोड़ के भाग गया हुआ है। ये देखें हमारी हरकतें, ये लें, ठीक है, ये हमारी हरकतें हैं। तो इसमें अभी हमारा निशाना नहीं बन रहा। तो हम इस तरह के उल्टे पुल्टे काम करते हैं। उनके गैस के सिलेंडर हों, उनके ऑयल टैंकर हों, हम उनको गोलियां मार के तबाह कर देते हैं। यहाँ तक कि बंदे के भी 2-4 गोलियां मार देते हैं।
تو اس میں یہ ہم ایز اے فن کرتے ہیں، 2-4 گولیاں مارنے سے بندہ نہیں مرتا، پتہ نہیں لوگ کیوں اس پہ یقین نہیں ہماری بات پہ کرتے ہیں اور بھاگ جاتے ہیں۔ تو ناظرین ہماری تلاش جاری ہے، ہم نے اس سے کہا بھی یا کوئی اور کام کر لو، تو کنگھی جب لوگ سنیں گے یہ کنگھی تلاش کریں تو ہمارا مذاق اڑائیں گے کہ کتنے کنجوس ہیں کہ کنگھی دوبارہ نہیں خرید سکتے، پورے جگہ جگہ مارے پھر رہے ہیں۔ لیکن پتہ نہیں ہمارا جو ٹارزن ہے نا، یہ ان کو جس چیز کا جنون آ جائے نا تو بس وہ چیز جسے بچے نہیں ہوتے چھوٹے، چھوٹی بیکار سی چیز ہو، نہیں میں نے یہی لینی ہے، تو ابھی تک ان کے ذہن سے وہ والی چیز ابھی نکلی نہیں ہے، تو ان کا دماغ چور تو یہ تو نہیں چور بھاگ رہا ہے، چور بھاگ نہیں، یہ چور نہیں لگ رہے، چور نہیں لگ رہی ہے، نیوی نیوی ہو کے جا رہی ہے، شاید اس نے ہماری کنگھی اتنی چوری کی۔ پوچھ لو، مارنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اچھا ایک منٹ ہے، یہ سامنے پہاڑ ہے، اس کے اوپر یہ تو وہی ہے جس کے اوپر جنات رہتے تھے، ہے نا، ہم نے دیکھا ہوا ہے۔ کوئی جن تو نہیں لے گیا ہماری کنگھی؟ چیک کر کے دیکھ لو اگر آسانی سے کر سکو۔ اس میں نا وہ تم وہ جو جادو چلا ہے، کیا بات ہے، کیا بات، اس دفعہ تو آرام سے چڑھ گیا پیتا۔ ناظرین ہم ہیلی کاپٹر لے کے آئے تھے، تو جنات سے کسی نے کہا تھا جہاں جن ہے وہ نا جہاں رہتا ہے، تو ہم نے کہا کہ ٹھیک ہے، ہم نے تو کوشش کی تلاش کرنے کی، لیکن اس وقت ہم سے پہاڑ پہ چڑھا ہی نہیں جا رہا، جن نے پتہ نہیں کیا عمل کیا ہوا تھا۔ آج تو ہم بڑی آسانی سے چڑھ گئے ہیں۔ تو اے تیرا پلا ہو جائے، یہ دیکھ کتے سے ملاقات ہو، کتا کہتا یہ تو میری جیسی کیوں حرکتیں کر رہے ہو؟ اس نے اپنے ابو کو بتایا ہے، وہ بندہ سامنے نا میری جیسی حرکتیں کر رہا ہے، تو اس کے ابو نے کوئی لگتا نوٹس ہی ہم سے پوچھنے آ رہا ہے کہ ہاں بھائی تمہارا کیا مسئلہ ہے، پوچھ رہے۔ اس کے بعد کنگھی چنگھی اتنی، بھائی بات سنو، آپ کے پاس کوئی کنگھی تو نہیں ہے؟ جو ہماری کنگھی اس میں گم ہو گئی ہے، ٹھہر اس سے پوچھتے ہیں، ہماری بات کو سننے کی کوشش کر رہا ہے۔ وہ یہ دیکھیں اس نے کتا میں پڑوا دیا ہے، بھائی ہم نے کنگھی پوچھا ہے، کتا تو یار یہ بات لگتا ہے یہی چور ہے، چلو جی مقابلہ ہو جائے پھر آج ان سے، یہ لے چلو کتے ساتھ تو گئے کام سے، اب اس کی باری ہے۔ یہ ایک دم اس کو نا بیہوش نہیں کرنا، ہم نے نا یہ ایک دم تیسرا مقام مار کے وہ شہید ہو جائے گا، اس لیے تھوڑا سا نا آگے لا کے دوڑ لگا دو، ہمارے پیچھے آئے گا نا پھر ہم لڑیں گے۔ اس کو پہاڑ پہ نہ لے جائیں، پہاڑ کے اوپر چلے، اس کو نہیں مارنا، مر جائے گا۔ آ رہا ٹھہر، بھاگ گیا، بزدل بھاگ گیا، اوے ادھر آؤ، کتا مروا لیا ہے، اب خود بھاگ رہے اپنی جان بچا کے۔ چلو جی، اس نے نا ہاں بے ہوش ہو گیا، نے کہا کہ ڈرامہ کیا تھا۔ یہ ناظرین وہ بڑا چلا کے وہ ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتا، اس لیے لیٹ جاتا ہے فوراً۔ تو چلو چھوڑو اس کو، پھر کیا کرنا ہے اس سے، اس کو چھوڑ دو، کوئی اور کسی بندے سے پوچھتے ہیں کہ کسی کے پاس ہے کہ نہیں ہے کنگھی ہے۔ کنگھی کتنا بیکار سا ہے، اس کو میں نے سمجھایا بھی ہے کہ تھوڑی پھینٹیاں لگائیں کہ بچوں کی طرح تنگ کر رہا ہے کہ مجھے کنگھی لے کے دو، کسی سے نے اس کو مار پڑواتے ہیں کنگھی کے بہانے۔ ناظرین اس کو بتانا نہیں ہے ہم نے کیا سازش کی، اس کے خلاف تیار کی ہے۔ ہم نے نا کنگھی کے بہانے کسی بڑے بدماش سے نا، ہمیں ایز اے جوک ہم نے مزہ آ رہا ہے کہ ہم کسی بڑے بدماش سے اس کے پھینٹی لگواتے ہیں کہ یہ، کیونکہ ہم یہ بچوں والی باتیں کر رہا ہے، ہم مصروف ہوتے ہیں، ہمارے پاس بھی ٹائم نہیں ہوتا، ہمیں کس کام لگایا ہوا ہے، کہتے میرے ساتھ آؤ، میں نے کنگھی ڈھونڈنی ہے تو میرے ساتھ، میری نظر کمزور ہے، اسے گاڑی چلائی نہیں جانی، یہاں روکو، او یہ دیکھیں ناظرین جب بھی ایک پاؤں رکھے نا تو فوراً گاڑی آتی ہے۔ ابھی میں کہنے ہی لگا تھا، گاڑی اسی لمحے آئی ہے، گاڑی ہماری کو ٹکر مار کے نکل گئی ہے۔ تو بات ہو رہی تھی کہ اس کو ہم نے کسی بدماش سے نا پھینٹی لگوانی ہے، یا کوئی دیکھو تگڑا سا بدماش دیکھو جو یہ اسی سے بات کو پوچھ لو کہ بھائی تم تگڑا بدماش لگ رہا ہے، اس کو پہلے چھیڑو، ٹھہر پکڑ جاؤ تو بھاگ ہی گیا، پکڑو باہر نکالو، ٹھہر خود باہر نکلو، آپ پوچھو آئے وہ تم بڑے بدماش ہو، بڑے بدماش بنے، ہاں کیا بات ہے، اس نے ہمیں خوب مارا ہے، کیا بات ہے، لیکن مجھے لگتا ہے یہ کوئی بوڑھا آدمی ہے، اسے مزہ نہیں آ رہا مار کھانے میں۔ ناظرین یہ کمزور آدمی ہے، اپنی ہمت سے بڑھ کے ہمیں مار رہا ہے، اس کو یہ نہیں پتہ کہ ہم نے ایک پھونک ماری تو اس نے وہ جا گرنا ہے، تو ہمیں مار ہی جا رہا ہے۔ ہم تو کچھ اور سوچ کے آئے تھے کہ ہم کو تگڑا بدماش ہوگا، یہ تو تیلی پہلوان ہے، تو اب اس کو اس پر ٹنڈ ہے، اسے چھیڑنے کے لیے پوچھو تم نے ہماری کنگھی تو نہیں چرائی؟ وہ کہتا ہے میری ٹنڈ ہے، میں نے کنگھی کیا کرنی ہے۔ اور پیچھے گاڑیوں والے تماشا دیکھنے کے لیے نا رکے ہوئے ہیں، تو اب
वो क्या बात है इस बाबे की, टिंडू बाबे की। वो देखो हमें पीछे से आके मार रहा है। ओ ये बदमाश है। सही, चलो इसको छोड़ दो, ये इसको पकड़ो, इससे मार पड़वा पहले अपने हीरो को। तो कहते मज़ा नहीं आया। नादरी हम जानबूझ के इसको पैंटी लगा रहे हैं क्योंकि हमें भी इस पर गुस्सा है कि हमें किस काम लगाया हुआ है। और जो नया बदमाश आया ना ग्रीन शर्ट वाला, हम इसको भी नहीं कह सकते तुमने हमारी कंघी चोरी की। वो समझेगा मैं हम उसको छेड़ रहे हैं क्योंकि वो भी गंजा है, उसको भी कंघी की ज़रूरत ही कोई नहीं है। तो अब हम दो दो बदमाशों का मुकाबला कर रहे हैं, कितना मज़ा आ रहा है, और हम दोनों को कुट भी नहीं रहे। मेरे ख्याल में शो ख़त्म करें, इनको फैंटी लगाए और आगे निकले काम को, कुछ और काम कर लें। चलो जी नाज़रीन, भाग गए। वही उसने हमारे पर फैर शुरू कर दिया। क्या बात है, क्या बात है। दुश्मन हो तो ऐसा हो, क्या बात है, मज़ा आ गया, पैसे पूरे हो गए हैं। क्या बात है, हमने कितना पान थूक दिया उसकी खातर। वो देखो उससे गन ले लो। चलो जी नाज़रीन, अब बाहर निकलो। अब ये लोग तो हमें ना अभी ना जो हम चार ये जो अच्छा मैसेज को बड़ा ट्रक वाला है। चलो मोटरसाइकिल पे बैठो, किसी शहर की तरफ निकलो। तो तो चले नाज़रीन, फिर अगर कोई अभी तो लगता है कोई हम खुद ही से जान छुड़ाना चाह रहे हैं तो इसको वीडियो को यहीं पे खुदा हाफ़िज़ कहते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो खुद अपना सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक शेयर भी कर। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।